भाइयों और दोस्तों, कुदरत को मुंड कदीम हो या दस्तूर चला लो वो कि दुनिया में जद जद भी बुराई फैलन लगी, इतना ता फसाद फिर जान लगा क्या इंसानों की हिदायत का वास्ता है रसूलों ने चलाता रहा। वे इस दुनिया में आ गए, इंसानों ने हिदायत की राह पर ला गए, बदिया ने खत्म करता रहा, शरारत का फितना जड़ों पट सटिया और सही ते गलत, हक ते ना हक, सच ते कूड़ और कुफर ते इस्लाम में फर्क समझाए। नबियों का इस सिलसिला की आखिरी कड़ी मेरा थारा सब का नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उन्हें तो बाद क़यामत तड़ी उनको नबी आने वाला नहीं, जबकि हम लोग का सामने ये बुराई आज भी उसे तरह पड़ने लगी हुई। इस वास्ते अल्लाह ताला ने इन बुराइयां अबे यही ना खत्म करनी जिम्मेदारी हम लोग का सिर लाई है। सूरह आले इमरान में इरशाद फरमायो, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। इस आयत करीमा का तर्जुमा यो है कि तुम मुझ सुना लोग हैं क्यों जो तुम लोग का वास्ता पैदा किया हुआ है, और थारा चंगा उनकी वजह यह है कि तुम चंगे करना रोके और मंदी करन तो रोके, नाले तुम अल्लाह न मने। इस आयत करीमा तू जो पता चला लगा वो क्या नबूवत तो कम होने से उम्मत के सपुर्द है। दुनिया में जित की दे का मंदी ज्यादती आती जिसे तुम्हारी जिम्मेदारी है क्या मुझ पहुंच गए सब दो पहला हाथ नाल उस बुराई को मुकाबलो कर। जे कदे इसकी ताकत ना वे तो जबान नाल उस बुराई ना रोको, तो कदे इतनी भी हिम्मत ना वे तो फिर कम तो कम दिलो उस बुराई ना बुराई समझो। लेकिन सारा लोग मिल गए कदे वो कम ना कर सकता वे, फिर उन्हें विच कोई लोग ऐसा जरूर वे जड़ा अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करता रहा करे, नहीं तो सारा मार का आफत आ जाएगी। इस गल तर यह आयत इशारा करे, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करें कि बनी इस्राइल में एक शख्स थो, आप तो चंगा पल्ला कम करे वे, लेकिन दूजा ना कदे उसने बुराई तो बाज रहना नहीं क्यों, जब आदाब आयो यो शख्स भी उन लोग का संग लाख हो गयो थो। इस वास्ते कदे हम आप चंगा होया पर दूजा ने कदे नेकी को ना क्यों, इस जुर्म को बदलो हमने नगद यो लपेगो कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो से। मेरे दोस्तों याद रखो कि बनी इस्राइल का उलमा ने हुक्म छोड़े हो कि अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़बानी उन पर लानत फरमाई। कुरान करीम में इरशाद फरमायो, लुइनल्लज़ीना कफरू मिन बनी इस्राईल अला लिसानी दाऊद व ईसा इब्न मरियम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही इरशाद फरमायो कि उस ज़ात की कसम जिसका कब्जा में मेरी जान है, लोगों थारा वास्ते जरूरी है कि नेकियां हुक्म करो तो बुराइयां तो रोको, नहीं तो अल्लाह ताला थारा दिलों पर दूजा असर से छुड़ेगो और बनी इस्राइल और थारे पर भी लानत करेगो। जड़ा लोग दावत और तबलीग को कम नहीं करता उन्हें मिसाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद की हुई है कि वे उस कौम की तरह हैं जड़ी कौम कश्ती में सवार वे ते पहली मंजिल आला कोला पानी मुकते वे दूजी मंजिल आला कोल मंगे वे ना दे ते पहली मंजिल आला लहर में आ गए उस कश्ती ना सलन हो जाए, जिन्हें सलन बिचू पानी कश्ती में चढ़ावे वो उसका नतीजा यो है वो उस कश्ती में बैठने वाला सारा ही वर्क हो जाएगा। पहली मंजिल वाला अपनी गलती की वजह से वर्क होया, लेकिन दूसरी मंजिल वाला उन्होंने उस गलती को ना रोकने की वजह से वर्क होया। इस वास्ते हम सारा आने वाली हदीस की वजह तो जिम्मेदार हो। हम ना कल क़यामत में पूछेगी, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, फलिहाजा आओ अजद वादो करो कि इंशाअल्लाह मरता दम तोड़ी दावत और तबलीग उसका सुनो तो ज़ाब्ता न करता रहूंगा। अल्लाह ताला हमने इन गल्लों पर अमल करने की तौफीक दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे भाइयों और दोस्तों, कुदरत को मुंड कदीम हो या दस्तूर चला लो वो कि दुनिया में जद जद भी बुराई फैलन लगी, इतना ता फसाद फिर जान लगा क्या इंसानों की हिदायत का वास्ता है
نہ چلاتا رہا، وہ اس دنیا میں آ گئے، انسانوں نے ہدایت کی راہ پر لا گئے، بدیاں نہ ختم کرتا رہا، شرارت تے فتنہ جڑوں پٹ سٹیا، اور صحیح تے غلط، حق تے نہ حق، سچ تے کوڑ اور کفر تے اسلام میں فرق سمجھائے۔ نبیوں کا اس سلسلہ کی آخری کڑی میرا تھارا سب کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ انہیں تو بعد قیامت تڑی ان کوئی نبی آنے والا نہیں، جب کہ ہم لوگ کا سامنے یہ برائی آج بھی اسے طرح پڑے لگی ہوئی۔ اس واسطے اللہ تعالیٰ نے ان برائیاں ابھی یہاں نہ ختم کرنی ذمہ داری ہم لوگ کا سر لائی ہے۔ سورہ آل عمران نے ارشاد فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ اس آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ تم مجھ سنا لوگ ہیں کیوں جو تم لوگ کا واسطہ پیدا کیا ہوا ہے، اور تھارا چنگا ان کی وجہ یہ ہے کہ تم چنگے کرنا روکیں اور مندی کرن تو روکیں، نالے تم اللہ نہ منے۔ اس آیت کریمہ تو یہ پتہ چلا لگا وہ کہ نبوت و کم انہیں اس امت کے سپرد ہے۔ دنیا میں جت کی دے کہ مندی زیادتی ہوتی جس ہے تمہاری ذمہ داری ہے کہ ہم پہنچ گئے سب دو پہلا ہاتھ نال اس برائی کو مقابلہ کر، جے کدے اس کی طاقت نہ وے تو زبان نال اس برائی نہ روکوں، تو کدے اتنی بھی ہمت نہ وے تو پھر کم تو کم دلو اس برائی نہ برائی سمجھو۔ لیکن سارا لوگ مل گئے کدے وہ کم نہ کر سکتا وے، پھر انہاں وچ کوئی لوگ ایسا ضرور وے جڑا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتا رہا کرے، نہیں تو سارا مار کا آفت آ جائے گی۔ اس گل تر یہ آیت اشارہ کرے وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کریں کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھو، آپ تا چنگا پلا کم کرے ہوئے، لیکن دوجانا کدے اس نے برائی تو باز رہنو نہیں کیوں، جد عذاب آئو یہ شخص بھی ان لوگ کا سنگ لاکھ ہو گیا تھو۔ اس واسطے کدے ہم آپ چنگا ہویا پر دوجانا کدے نیکی کو نہ کیوں، اس جرم کو بدلو، ہم نہ نگد یہ لپے گو کہ ہماری دعا قبول نہیں ہو سے۔ میرے دوستو یاد رکھو کہ بنی اسرائیل کا علماء نے حکم چھوڑے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی ان پر لعنت فرمائی۔ قرآن کریم میں ارشاد فرمایا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود وعیسی ابن مریم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی ارشاد فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کا قبضہ میں میری جان ہے، لوگوں تھارا واسطہ ضروری ہے کہ نیکیاں حکم کرو تو برائیاں تو روکو، نہیں تو اللہ تعالیٰ تھارا دلوں پر دوجاں اثر سے چھڑے وہ اور بنی اسرائیل اور تھارے پر بھی لعنت کرے وہ۔ جڑا لوگ دعوت و تبلیغ کو کم نہیں کرتا انہیں مثال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد دیتی ہوئی ہے کہ وہ اس قوم کی طرح ہیں جڑی قوم کشتی میں سوار ہوئے کہ پہلی منزل آڑا کوڑا پانی مکتے ہیں، وہ دوجی منزل آڑا کوڑا منگے وہ نہ دیں کہ پہلی منزل آڑا لہر میں ہو گئے اس کشتی نہ سلن ہو جائیں، جنہ سلن بچوں پانی کشتی میں چڑھا ہوئے وہ اس کا نتیجہ یہ ہے وہ اس کشتی میں بیسن آڑا سارا ہی ورک ہو جائے گا۔ پہلی منزل آڑا کہ اپنی غلطی کی وجہ تو ورک ہویا، لیکن دوجی منزل آڑا انہوں نے اس غلطی تو نہ روکنے کی وجہ تو ورک ہویا۔ اس واسطے ہم سارا آنے والی حدیث کی وجہ تو ذمہ دار ہوں، ہم نہ کل قیامت میں پوچھوے گی کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، فلہذا آؤ اجد وعدہ کروں کہ انشاءاللہ مرتا دم توڑی دعوت و تبلیغ اس کا سنو تو ضابطہ نال کرتا رہوں گا۔ اللہ تعالی ہم نے انہیں گلوں پر عمل کرنی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔